बजट पास करवा रही है। एक हम बात सुन रहे थे कि जिस फॉरम पर भी जाना पड़ा जाएंगे, लेकिन बजट को पास नहीं होने देंगे। लग रहा है आज के वो दावे जो हैं वो धरे के धरे रह गए। वो एक शेर है फराज का कि मौसम की अदा देख, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान। आपने देखा 20 सितंबर 2020 से जो मामला शुरू हुआ था, उसके बाद ऐसा लग रहा था कि जैसे अब ये हुकूमत भी गई और यहाँ पर एक नया निज़ाम कोई आ जाएगा और पता नहीं कौन क्या होगा, और सारा फिर उसके साथ ही जहांगीर खान तरीन साहब आ गए और फिर वो भी उन्होंने भी कहा कि जनाब हमें बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आपको याद होगा यके बाद दीगरे मुलाकातें हुई, इशाइये हुए, खाने हुए, और उसके बाद आज जब बजट का मौका आया, जब लोगों को अपनी ताकत दिखाने का वक्त था, बल्कि हमारे जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, उन्होंने अपने वो जो कुछ भी असासे उनके पास थे, उन्होंने कहा कि मैं अपने सारे मेंबर, ये हैं वो असासे जो मैं शहबाज शरीफ साहब की खिदमत में पेश करता हूं। ऐसे ही कहा था ना जी। तो जब ये सब कुछ होने के बाद आज आप कौमी असम्बली में देख रहे हैं कि बजट की चूंकि शिकवार मंजूरी होती है, तो अब तक कोई गालिबन 32 या 30 शिकें जो है वो मंजूर हो चुकी हैं। ये आज की कौमी असम्बली के मनाजिर हैं हबीब साहब, आप देख सकते हैं कितना पुरसुकून ये मनाजिर है। एक हफ्ता पहले यहीं पर शोर गुल था, जूतम पेजार हो रही थी, वो सारा कुछ आपने देखा कि आखिरकार खत्म हो गया। ठीक है, और आज हुकूमत ये बजट मंजूर करवा रही है। अब हुकूमत का इसमें क्या कोई किरदार है या कोई दोस्तों ने किरदार अदा किया? ये एक ऐसा सवाल है, $1 मिलियन क्वेश्चन है। मुझे जब ये बजट अभी पेश होना था और जहांगीर खान तरीन साहब का जो ग्रुप था वो इशाइयों पे इशाइये, नाश्तों पे नाश्ते, बसों में भर भर के अदालतों में जा रहे थे, तो मुझे किसी ने कहा हबीब अकरम तुम बड़े पागल हो, तुम सहाफ़ी हो, तुम काहे के सहाफ़ी हो? मैंने कहा क्यों जी, मैं तो सहाफ़ी को ज़्यादा बड़ा नहीं हूँ। उन्होंने कहा नहीं तुम सारे सहाफ़ी ऐसे हो। मैंने कहा क्यों? उन्होंने कहा तुम एक ऐसे गुब्बारे में हवा भर रहे हो जो थोड़ी देर बाद लीक कर दिया जाएगा। मैंने कहा लीक कर दिया जाएगा? कहते बस तुम देख लेना। अच्छा, मुझे इस बात पे यकीन नहीं आया, लेकिन आज जब ये बजट मंजूर हो रहा है तो मुझे इमरान खान साहब के दोस्तों को दाद देने को दिल चाहता है कि जिन्होंने मुझे बताया था कि ऐसा होगा और वैसा ही हो रहा है। तो माशाअल्लाह तबारकल्लाह, बहुत अच्छा हुआ कि पाकिस्तान का बजट मंजूर हो गया, क्योंकि बहुत सारे वो दावेदार जो कह रहे थे कि जनाब बजट मंजूर, हम देखते हैं बजट कैसे मंजूर होता है। आपको याद है ना, बशमूल बिलावल भुट्टो, आपने कहा था ना देखते हैं हम बजट कैसे मंजूर होता है, कहा था ना किसी ने। आज वो नजर भी नहीं आ रहे। ठीक है, तो देखिए जब आपकी, इसे कहते हैं स्मूथ सेलिंग, अब स्मूथ सेलिंग शुरू हो गई है यहाँ से। उसके बाद आपको पता है कि वो कमेटी भी गुज़श्ता रात को जो एक स्पीकर ने कमेटी भी अनाउंस कर दी है जिसमें अपोजिशन के लोग भी हैं, हुकूमत के लोग भी हैं, कि जो आगे चल के इंतखाबी इस्लाहात पर गौर करेगी। तो लिहाजा रावी फिलहाल चैनी चैन लिख रहा है, बल्कि अभी लिखना शुरू हुआ है। अच्छा। अब टाइम आ गया है हुकूमत के पास कि जिसने इतना अच्छा बजट पेश किया है, किया तो ये शौकत तरीन साहब ने, लेकिन मैं बड़े बोझल दिल के साथ कह रहा हूँ कि हुकूमत ने पेश किया है, क्योंकि हुकूमत से मुझे कुछ ज्यादा तवक्को नहीं थी। इतना अच्छा बजट पेश किया है तो अब इस पे अमल भी कर गुजरे। ये कितना अच्छा बजट है हबीब साहब, इसकी डिटेल पर भी बात करते हैं। साथ जो नुक्ता हबीब साहब ने उठाया कि क्या कोई हुकूमत का इसमें किरदार है, क्या दोस्तों ने किरदार अदा किया, हुआ क्या, ये हमें आज जो मनाजिर कौमी असम्बली के देखने को मिल रहे हैं, पिछले हफ्ते कुछ था आज कुछ है, क्या अंदर क्या खिचड़ी पकड़ी? देखिए बहुत अरसे से कुछ लोग ये बात कर रहे हैं जिसके अंदर मेरा भी कम से कम यही पर्सपेक्टिव है कि सियासतदानों के मसाइल और हैं और पाकिस्तान के मसाइल और हैं। सियासतदानों का मसला है कि तोशाखाना केस के अंदर किसको गाड़ी मिली, किसको नहीं मिली, कितने में मिली, कितने में मिलनी चाहिए थी। ये पाकिस्तान की रियासत का मसला नहीं है, ये पाकिस्तान की आवाम का मसला नहीं। सियासतदानों का मसला है कि इतना पानी, जितना सिंध के अंदर पानी चुराया जा रहा है, क्या उसके ऊपर किसी को कमीशन मिल रहा है, नहीं मिल रहा। मुझे कोई शख्स बता रहा था कि जो मुतल्लिका वज़रा हजरात हैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट सिंध के, उनकी अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज़ हैं, दीगर इस तरह की बातें हैं। ये छोटी छोटी चालाकियाँ, ये सियासतदानों के मसाइल हैं। नवाज शरीफ साहब की प्लेटलेट्स कितनी हैं इस वक्त, वो कभी जाएंगे अस्पताल, दुनिया में नहीं जाएंगे। मरियम नवाज साहिबा क्यों खामोश हो गई, वो क्यों ट्वीट कर दिया। शहबाज शरीफ साहब ने उंगली सीधी क्यों नहीं की। जहांगीर तरीन साहब की वैन के अंदर 8 लोग हैं या 10 हैं या 15 हैं, उनमें से नाश्ता कितनों ने किया, कितनों ने ज्यादा किया। ये हमारी सियासत के मसाइल हैं, ये पाकिस्तान के मसाइल नहीं है।
پاکستان کے مسائل اس سے بڑے ہیں، پاکستان کے مسائل اس سے مختلف ہیں، اور پاکستان کے اندر سیریس لوگ، اور میں اس میں کوئی حبیب صاحب کی طرح حکومت کے دوستوں کی یا دیگر کی بات نہیں کر رہا، پاکستان کے جتنے سیریس لوگ ہیں، جو سیریس جرنلسٹ ہیں، جو سیریس سرکاری عہدیداران ہیں، جو سیریس پولیٹیشنز ہیں، جو سیریس ججز ہیں، جو سیریس وکلا ہیں، جو عام لوگوں کے اندر جو سیریس لوگ ہیں جو کہ مسائل کو سمجھتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر بڑا ضروری تھا کہ ایک بجٹ سموتھلی آئے، اس بجٹ کے اندر عوام کے لیے کچھ ریلیف ہو، اس بجٹ کے تنازع کے اندر ہم FATF کے دیگر مسائل کچھ اپنے گولز حاصل کر سکیں، اور جو انٹرنل سیکیورٹی کا معاملہ انہی دنوں کے اندر افغانستان اور دیگر مسائل کی وجہ سے پاکستان کے اندر ہم نے ریسنٹلی پچھلے چند دنوں کے اندر دیکھا جو کھڑا ہو رہا ہے، کہ اس کے ان کو سالو کرنے کے لیے کوئی نون لیگ یا PTI یا پیپلز پارٹی نہیں، بلکہ ریاست پاکستان، پاکستان کی عوام، پاکستان کی حکومت مل بیٹھ کے کچھ کام کریں، تو میرا خیال ہے کہ وہ سفر، اس سفر کا شاید اب آغاز شروع ہمیں نظر آتا ہے کہ ہو رہا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آج سے پہلے بھی جب اس طرح کے مسائل، اس طرح کے کسی سفر کا آغاز شروع ہوا، تو ہمارے سیاستدانوں میں سے کچھ ایلیمنٹس نے بڑی کوشش کی اس کے اندر اپنی ڈوئی ہلانے کی، خواہ وہ سپٹمبر 2020 ہو، خواہ وہ اس سے پہلے 1.5 سال پہلے ہر 3 منٹ بعد کے پلیٹلیٹ کاؤنٹس کی رپورٹ ہو، تو نہیں جی بس گئے تو آئے، تو نہیں وہ کیوں کھڑے کیوں ہوئے تھے، تو انگور ان کے سامنے کیوں، اس طرح کے ہمارے سیاست کے مسائل تو مختلف ہیں۔ پاکستان کا یہ مسئلہ نہیں ہے، ہم نے کووڈ کے اوپر قابو پایا، جبکہ ہمارے سے بہتر زیادہ ڈیولپ ممالک قابو نہیں پا سکے۔ ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ وار آن ٹیرر کے اندر امریکہ جیسے ملک کو شکست ہوئی یا کم از کم سبکی ہوئی افغانستان کے اندر، ہم نے اس سے بڑی تقریباً جنگ انٹرنلی لڑ کے اس کے اوپر قابو پایا۔ پاکستان کو ہم نے دیکھا کہ سارے پریشرز کے باوجود سی پیک جیسے روٹس، ایسٹ ویسٹ کنیکٹیوٹی کے اوپر پاکستان میں بات ہو رہی ہے۔ ان مسائل کے اوپر آنے والے دنوں کے اندر اگر سیاستدان اور عمران خان صاحب کی حکومت فوکس کرے گی تو میرا خیال ہے سموتھ سیلنگ ہوگی۔ اگر واپس نون میں سے شین اور شین میں سے میم اور میم میں سے ہے نکالنا شروع کر دیں گے تو وہ تو پچھلے 40 سال سے بھی نکالتے ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ بہرحال ساتھ صاحب آج بڑا سموتھ بجٹ جو ہے وہ حکومت پیش بھی کر رہی ہے۔ شوکت ترین نے بجٹ بحث کو سمیٹتے ہوئے ہمیں بتایا کہ IMF جو نئے انکم ٹیکس کا مطالبہ کر رہی ہے اسے ہم نے مسترد کر دیا ہے۔ کن چیزوں پر مزید ٹیکس لگا، کن پر کم کیا گیا، اس حوالے سے وہ کیا کہہ رہے ہیں، دیکھیے پھر یہیں سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ آپ نے سنا حبیب صاحب، آٹا اور دودھ جو ہے وہ سے استثناء قرار دیا گیا ہے ٹیکس سے، ساتھ ہی ساتھ پھر جو ہے ٹیکسٹائل سیکٹر پہ بھی ٹیکس کو کم کیا گیا ہے۔ اچھا کہہ رہے تھے آپ اس بجٹ کو؟ دیکھیے اچھا بجٹ ہے، لیکن یہاں پر جب آپ بجٹ کو فائنل ڈرافٹ کی صورت میں لائے ہیں تو صورتحال کچھ بدل گئی ہے۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ 5800 ارب روپے کا ہدف ہم نے رکھا ہوا ہے ٹیکس کلیکشن کا، اور 5800 ارب سے جڑا ہوا معاملہ ہے ہمارا PSDP بھی، کیونکہ جیسے ہی یہاں پر کچھ کمی ہوتی ہے تو ساتھ ہی PSDP بھی کم ہو جاتا ہے، پھر ڈیویزبل پول کی وجہ سے صوبوں میں پیسے بھی کم جاتے ہیں، اور وہاں کے جو اینول ڈیولپمنٹ پروگرامز ہیں وہ بھی کم ہو جاتے ہیں، تو لہٰذا اس کے اثرات بڑے ہمہ گیر ہوتے ہیں۔ جب آپ ٹیکس نیچے کی طرف لائے ہیں تو یہ ٹیکس میں کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ یہ کتنے بنے ہیں، اگر خالی فون کے اوپر، انٹرنیٹ کے اوپر جو اوریجنلی ٹیکس لگایا گیا تھا اور اگلے دن وہاں سے یو ٹرن لے لیا گیا تھا، وہ تقریباً 100 ارب روپے کا ٹیکس تھا۔ تو اب میری بات ہو رہی تھی جو ٹیکس کے ماہرین ہیں FBR کے اندر، تو ان سے وہ مجھے بتا رہے تھے کہ نہیں 20 ارب روپیہ تو اب بھی ہم تقریباً اکٹھا کر لیں گے اس مد میں سے۔ لیکن وہ جو ٹارگٹ حبیب صاحب حکومت نے رکھے وہ ٹارگٹ اچیو جو ہے اس کو اچیو کرنے کے لیے حکومت نے اپنی ذمہ داری بہت بڑھا لی ہے، شوکت ترین صاحب نے بھی، اور ان کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر